नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरह निसा की आयत नंबर 114 में अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमाते हैं, इन्नल्लाहा ला यग़फ़िरु अन युशरका बिही व यग़फ़िरु मा दून ज़ालिका लिमन यशाअ व मन युशरिक बिल्लाहि फ़क़द दल्ल दलालन बईदा। इसे अल्लाह ताला कतन न बख्शेगा कि इसके साथ शिर्क मुकर्रर किया जाए। हाँ, शिर्क के अलावा गुनाह जिसके चाहे मुआफ़ फरमा देता है, और अल्लाह के साथ शरीक करने वाला बहुत दूर की गुमराही में जा पड़ा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला इस शख्स से फरमाएगा जिसको सबसे हल्का अजाब होगा जहन्नुम में, कि अगर तेरे पास दुनिया होती और जो कुछ इसमें है या जो कुछ इसमें है, क्या तू इसको देकर अपने आप को अजाब से छुड़ा लेता? वो बोलेगा हाँ। परवरदिगार फरमाएगा, मैंने तुझको इससे सहल बात चाहिए थी जिसमें कुछ खर्च ना था, और तू इस वक्त आदम की पीठ में था कि शिर्क ना करना, मैं तुझको जहन्नुम में ना ले जाऊंगा। तूने ना माना और शिर्क किया। माज़अल्लाह, शिर्क ऐसा गुनाह है कि वो बख्शा ना जाएगा, और शिर्क करने वाला अगर शिर्क की हालत में मरे तो हमेशा के लिए जन्नत में रहेगा। एक तो शिर्क होता है कि जानते बूझते हम बुतों को पूजना शुरू कर दें या कोई ऐसा काम करें कि जिससे वाज़ेह हो जाए कि हम शिर्क कर रहे हैं। लेकिन कुछ शिर्क ऐसे हैं जिनका हमें अंदाज़ा भी नहीं है और वो शिर्क की कैटेगरी में आते हैं और अल्लाह को बहुत नापसंद है। उनमें से कुछ हम देखते हैं टाइप्स। सबसे पहले नंबर पर आता है कि अल्लाह के सिवा किसी को मदद या हाजत रवाई के लिए मफूकुल असबाब पुकारना, यानी कि जो सबसे ऊंचा है। तहतुल असबाब मांगना जायज़ है, जैसे घर वालों से मदद ले लेना या डॉक्टर के पास इलाज के लिए चले जाना। लेकिन ये कहना कि करने वाली ज़ात जो है वो ये है, कोई इंसान है, कोई रिश्ता है, कोई ताल्लुक़ है, तो ये चीज़ शिर्क है। करने वाली ज़ात सिर्फ अल्लाह की है। दूसरे नंबर पर आ जाता है अल्लाह के सिवा किसी को हाजिर और नाजिर समझना। मसलन किसी नबी, सहाबा, वली या पीर को या कहकर पुकारना, या अली मदद कहना, या किसी को दाता या बिगड़ी बनाने वाला समझना, ये सब शिर्क के ज़िम्रे में आता है। नंबर 3, अल्लाह के सिवा किसी और से मदद मांगना या पनाह तलब करना। मसलन किसी सहाबी, पीर, फ़कीर या वली को मुश्किल कुशा या दाता समझकर अपनी हाजात तलब करना। दाता का मतलब होता है देने वाला, और जब हम अल्लाह के सिवा किसी और को दाता कहते हैं तो इसका मतलब है कि हम अल्लाह के सिवा किसी और को भी ये समझते हैं कि वो हमें दे सकता है, और ये भी एक वाज़ेह शिर्क है। जैसे कि कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं, फ़ला तदउ मअल्लाहि इलाहन आखर फ़तकून मिनल मुअज़्ज़बीन। तर्जुमा, सो तो अल्लाह के साथ किसी और को माबूद को मत पुकारो, वरना तो अजाब दे जाने वालों में से हो जाओगे। नंबर 4 में आता है ऐसे कलमात का पढ़ना जो गैर अल्लाह की ताज़ीम, तारीफ़ या उसको खुश करने के लिए बोले जाएं। इससे मुराद शयातीन को खुश करने के लिए बोले जाने वाले जुमले हैं। मसलन नबियों, वलियों, शुहदा की तारीफ़ों में हुलूफ़ करना या मुबालगा आराई करना। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों दीन में गुलूफ से बचो, क्योंकि तुमसे पहले लोगों को दीन में इसी गुलूफ ने हलाक किया। 5वें नंबर पर आता है अल्लाह के अलावा किसी और के लिए कुर्बानी देना, नज़र या मन्नत मानना और न्याज देना, चाहे ये कुर्बानी या नज़र या न्याज जिंदा के लिए हो या मुर्दा के लिए, ये शिर्क के ज़िम्रे में आता है। अगर कुर्बानी या न्याज हो तो अल्लाह के नाम पर हो, लेकिन किसी मज़ार या आस्ताना या किसी दरबार पर किसी भी जगह पर हो तो वो शिर्क की कैटेगरी में आ जाती है। इससे हमें बचना चाहिए। उसके बाद आ जाते हैं नंबर 6 पर शिर्क की जो किस्म है कि धागे, सिपियाँ या कोई पत्थर बांध लेना या कोई इमाम ज़ामन बांधना, तावीज़ बांधना, तावीज़ लटका लेना,
گردن میں یا بازوؤں میں دھاگے باندھنا یا کوئی کالی ہانڈی لٹکا لینا، یہ سب چیزیں شرک ہے۔ اس کے بعد نمبر 7 میں ہے مقبرے، قبر، مزار، آستانوں پر دعائیں مانگنا، چڑھاوے چڑھانا، منت ماننا یا اولاد مانگنا، یہ سب شرک ہے۔ یہ سب دینے والی ذات اللہ کی ہے۔ اس شرک میں قبروں کا طواف کرنا، قبروں پر نماز پڑھنا، قبروں پر قربانیاں کرنا بھی آ جاتا ہے، یہ سب شرک کی کیٹیگری میں ہے۔ نمبر 8 میں ہے علم یا تعزیہ نکالنا، یعنی کسی نبی، صحابہ یا ولی کی تعظیم میں ان کی شہادت کا ماتم کرنا، کسی چیز یا جانور کو کسی سے موسوم کر دینا، یا پھر شرک اس کو اتنا زیادہ کرنا کہ وہ شرک کی کیٹیگری میں آ جائے گا۔ نمبر 9 میں ہے فال نکالنا یا کھولنا، مثلا کسی نجومی سے قسمت کا حال معلوم کرنا یا ذائچے بنوانا۔ پھر ہے جانور جادو کرنا یا جادو کروانا۔ حدیث میں ہے کہ جس نے خود جادو کیا یا اس کے لیے جادو کیا گیا وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ اس کے پاس آ جاتا ہے کہ ایسی محبت جو خالص اللہ سے کی جائے، یا ایسا ڈر جو صرف اللہ سے رکھنا جائز ہو، جو ہم نے رکھنا ہے، اور ایسی محبت کسی اور سے کر لی جائے۔ ایسا ڈر جو کسی اللہ سے جیسے رکھنا ہمیں سکھایا گیا ہے، یا جیسے ہمیں اللہ سے رکھنا چاہیے، وہ محبت اور ڈر ہم کسی اور سے رکھیں۔ مثلا اللہ کے سوا کسی رشتہ دار یا کسی چیز سے اتنا پیار کرنا کہ اس کی خاطر اللہ کو ناراض کر دیا جائے، یہ شرک ہے۔ غیر اللہ سے ڈرنا، مثلا کسی انسان، رشتے، پیر، فقیر سے ڈرنا کہ وہ ہمیں تباہ نہ کر دیں، یہ سب شرک ہے۔ اب محبت یا ڈر کسی پیارے کا اتنا زیادہ کہ وہ ہم اللہ کی اطاعت سے روک دے، یہ ہم کہنے کو تو کہہ دیتے ہیں کہ نہیں ہم تو ایسا نہیں کرتے، لیکن ایکچولی ہم ایسا کر رہے ہوتے ہیں۔ بہت سی پارٹیز میں ہم اپنی نمازیں جو ہیں وہ فوت کر دیتے ہیں، ہم نمازیں نہیں پڑھتے کہ لوگ کیا کہیں گے کہ بڑی نمازن بنتی ہے، یا لوگ کیا کہیں گے، چلو کوئی بات نہیں بعد میں پڑھ لیتے ہیں۔ اپنے آپ کو بنا سنوار کے مردوں میں نکل جانا، کیوں؟ دنیا کے ساتھ بھی تو چلنا ہے نا۔ یہ سب اللہ کی ناراضگی ہے۔ ہم اللہ کی ناراضگی مول لیتے ہیں دنیا کو خوش کرنے کے لیے یا اپنے پیاروں کو خوش کرنے کے لیے، یہ سب شرک کی کیٹیگری میں آتا ہے۔ جب ہم فجر کی نماز کے لیے سے زیادہ سونے کو پریفر کرتے ہیں، سونے کو ترجیح دیتے ہیں، تو یہ بھی نفس کا شرک ہے، یہ بھی شرک میں آ جاتا ہے کہ ہم نے اللہ کی بات کو سائڈ پہ رکھ دیا اور نفس کی بات مان لی۔ یہ نفس کی محبت میں ہم اللہ سے شرک کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو شرک سے بچا کر رکھے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے نظر بد سے حفاظت یا بیماری سے بچنے کے لیے تعویذ پہننا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تعویذ پہننے سے منع فرمایا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے تعویذ لٹکایا اس نے شرک کیا۔ اس کے بعد آ جاتا ہے ستاروں سے قسمت کا حال معلوم کرنا، یہ بھی شرک ہے، یعنی کہ ان سے کسی کام کے ہونے یا نہ ہونے کو منسوب کرنا، بعض دنوں کو اچھا سمجھنا اور بعض دنوں کو برا سمجھنا بھی شرک آ جاتا ہے۔ یہ سارے کے سارے شرک ہیں، اور اس کے ابھی اور بھی بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ہماری پرسنل اور ڈے ٹو ڈے لائف میں ہم ایکسپیرینس کرتے ہیں اور ہم انہیں سمجھ نہیں پاتے کہ واقعی یہ شرک ہے یا کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس شرک سے بچا کر رکھے۔ میں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں اسی کے شرک کی اقسام کے پارٹ 2 میں آپ کو شرک کی باقی کی اقسام بھی بتاؤں گی جو ہماری زندگیوں میں ہیں۔ اللہ ہم سب کو شرک نہ کرنے کی توفیق دی، اور ہمیں اللہ اس قابل بنائے کہ ہم شعوری طور پر اللہ کی اطاعت کر سکیں۔ آمین یا رب العالمین۔